नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी आज की जो वीडियो है ये कुरान पाक के 34 पारे के मुतल्लिक है। इंशाअल्लाह कोशिश करूँगा कि 34 पारे का जो खुलासा है वो मुख्तसर अंदाज में जल्द अज़ जल्द जो है वो बयान कर सकूँ। चूँकि 33 पारे में कुछ हिस्सा सूरत आल इमरान का मौजूद था और बाकी जो हिस्सा है वो इस 34 पारे में मौजूद है, तकरीबन 11 रुकू, और उसके बाद जो है सूरत निसा जो है वो शुरू हो जाती है। उसके तकरीबन 3.5 रुकू जो है इस पारे में मौजूद हैं। पिछले इस पारे में अल्लाह ताला ने माल खर्च करने वालों के मुतालिक बता दिया था कि जो लोग अल्लाह ताला के रास्ते में माल खर्च करते हैं तो अल्लाह ताला उनको कैसे बढ़ चढ़ कर देते हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला ने बता दिया कि हरगिज़ जो है कोई शख्स नेकी तक उस वक्त तक नहीं पहुँच सकता जब तक वो अपना महबूब माल जो है वो अल्लाह के रास्ते में खर्च ना कर दे। कि अल्लाह ताला को जो मतलब कि जो इंसान को महबूब माल है वही अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करे। आजकल ऐसे होता है कि गंदम ख़राब होगी उसको खैरात कर दिया, जानवर बीमार हुआ उसको सदका कर दिया, शादी ब्याह से खाना बच गया उसको जो है वो मदरसों में भेज दिया, और इसके अलावा जो है वो कोई जानवर जो कुर्बानी के लिए लिया वो इतना मरील सा लिया कि वो अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दिया, और लिबास जो था वो कोई पुराना सा लिबास था वो किसी को दे दिया, ऐसी की रोटी जो जल गई या कोई बच गई वो जो किसी को खिला दी। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं ऐसे हरगिज़ तुम नेकी तक पहुँच नहीं सकते जब तक अपने महबूब माल को अल्लाह के रास्ते में खर्च नहीं करते। और खालस अल्लाह की रज़ा के लिए जब खर्च करोगे तो वो अल्लाह को तो पता है कि जो हम खर्च करते हैं या नहीं करते। अल्लाह ने कहा जब तुमने मेरे रास्ते में माल खर्च करना है तो फिर नमूद नुमाइश कैसी कि ये तख्तियाँ लगवाना, ये वो करना, ये किस काम का, ये किसी काम का भी नहीं है। अल्लाह के रास्ते में खर्च करना सिर्फ अल्लाह को दो। अल्लाह ताला कुरान पाक में ये इरशाद फरमाता है ना, लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बूना व मा तुनफिकू मिन शैइन फइन्नल्लाह बिही अलीमुन। कि अल्लाह ताला तो हर चीज़ को जानने वाला है, तो जो तुम अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करते हो अल्लाह ताला उसको जानते हैं। फिर इसके बाद अल्लाह ताला ने बनी इसराइल पर जो हलाल चीज़ें हलाल की थी उसके बारे में बता दिया। फिर अल्लाह ताला बैतुल्लाह के बारे में, मकाम इब्राहीम के बारे में बता दिया। फिर अल्लाह ताला ने बता दिया कि बैतुल्लाह जो है ये अमन का गहवारा है। फिर अल्लाह ताला ने आगे जाके हज के बारे में बता दिया कि जो हज है ये हर किसी पर जो है फ़र्ज़ नहीं है, जो साहिब इस्तिताअत है उसी पर फ़र्ज़ है, जो साहिब इस्तिताअत है जो आ जा सकता है। हाँ, अगर उसके बावजूद भी वो हज नहीं करता तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसकी हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अभी अल्लाह ने तुझे दिया है तो तू हज पे जा, क्यों नहीं जाता हज पे? इसलिए कि अगर दिया है तो हज पर लाजमी जाना चाहिए। इसका फ़रीज़ा जो है हर मुसलमान मर्द और पर फ़र्ज़ है जब वो साहिब इस्तिताअत हो। इसके बाद अल्लाह ताला ने जो अहले किताब के बारे में बता दिया, मुसलमानों में जो है कि तुम लोग जो है मुसलमानों में ऐब निकालते हो। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया भाई इनको दोस्त मत बनाओ, इनको दोस्त मत बनाओ। अगर तुम लोगों ने इनकी बातों को माना, इनकी बातों पर चले तो ये तुम लोगों को गुमराह कर देंगे, तुम लोगों को काफिर बना देंगे। फिर फरमाया कि मुझसे डरो, अल्लाह से डरो, और यही तकवा है और यही हकीकत है और यही यकीन है कि अल्लाह ताला से ही हमें डरना चाहिए कि हमारा जो जीना है, जो मरना है वो अल्लाह ताला के लिए हो। इस्लाम जो है ये हमारी ज़िंदगियों में छा जाए, हम अपनी जो ज़िंदगी है इसको इस्लाम के मुताबिक चला लें, कुरान पाक के मुताबिक जो है वो चलाएँ, कुरान पाक को पकड़ लें मजबूती के साथ। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है ना, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि भाई मेरी जो रस्सी है इसको मजबूती से थाम लो, मेरी जो रस्सी है इसको मजबूती से थाम लो। रस्सी क्या है? वो कुरान पाक है कि कुरान पाक जो है वो उसको मजबूती से पकड़ लो और तफरक़ेबाज़ी में ना पढ़ो। तफरक़ेबाज़ी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। ये तफरक़ाबाज़ी जो आजकल चल रही है ये पसंद, ये कुरान पाक के बिल्कुल एंड मुनाफी है कि कुरान पाक इससे रोक रहा है। और आजकल के दौर में जो है कि हमने अपनी अपनी तंजीमें बना ली हैं, अपने जो है हमने मसलक बना ली हैं, और अल्लाह माफ़ करे हम इन मसलों को तंजीमों इस कदर मुनहमिक हो गए हैं कि हमें दूसरे लोग जो हैं वो काफिर नज़र आते हैं और ख़ुद जो है हम मुसलमान नज़र आते हैं। और इसके अंदर जो है हम इस कदर पड़ गए हैं कि कोई फोत हो जाए मुसलमान भाई, कोई मर जाए, कोई ज़िंदा है, किसी की शादी है, किसी की गम है, किसी की खुशी है, किसी की दावत है, नहीं जाते ही नहीं, अभी नहीं जाना। इस कदर हम जो है फ़िरका वारियत में पड़ चुके हैं। अल्लाह ताला जो है हमें इस फ़िरका वारियत जैसी नहूसत से जो है वो अल्लाह ताला हमें बचाए। आगे अल्लाह ताला बता रहे हैं कि भाई ये ख़ुव्वत और भाईचारा जो है जो मैंने दिया ये भी मेरा ही एहसान है, कि ख़ुव्वत और भाईचारा जो है ये मेरा ही एहसान है। अगर तुम फ़िरका वारियत में पड़ गए, फ़िरका बंदी में पड़ गए तो फिर तुम जहन्नम की आग में जाओगे, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं। फिर अल्लाह फरमाते हैं भाई तुम लोग जो है फ़िरका वारियत से हटकर लोगों को अच्छाई का हुक्म करो और बुराई से रोको, कि यानी मतलब कि यामुरूना बिल मारूफ़ व तनहाउना अनिल मुनकर, कि जो है वो अच्छाई का हुक्म करो और बुराई से रोको, लोगों को जो है अच्छी दावत दो। और अल्लाह ताला ने फिर आगे ये जो लोग दावत देते हैं उनके लिए अल्लाह ताला ने सर्टिफिकेट के तौर पे ये नाज़िल फरमाई, उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून, कि यही वो लोग हैं जो कामयाब होने वाले हैं, कि जो लोगों को अच्छाई का हुक्म करते हैं, बुराई से रोकते हैं, यही वो लोग हैं जो कामयाब होने वाले हैं। उसके बाद जो है अल्लाह ताला ने यहूद और नसारा के बारे में बता दिया कि भाई इनको जो है दोस्त मत बनाओ, यहूद और नसारा जो है इनको दोस्त मत बनाओ, ये दोस्त बनने के काबिल नहीं है, क्योंकि ये जो
اگر تم ان کو دوست بناؤ گے تو یہ تمہارے عقائد کو جو ہے خراب کر دیں گے. ہو سکتا ہے یہ تمہیں اپنے ملک میں امن سے رکھیں، لیکن ان کا جو کام ہوتا ہے یہ تم لوگوں کو جو ہے وہ تمہارے عقائد کو تباہ کرنا ہے. اس لیے ان کو دوست مت بناؤ. اللہ تعالیٰ نے منع فرما دے کہ یہود نصارہ سے دور رہو، یہ جتنا مرضی کہہ دیں. آج کل کا جو دور چل رہا ہے اس کے اندر ہم جو ہے خاص کر بناتے ہیں یہودیوں اور عیسائیوں کو دوست ہے جی ہم آزاد خیال ہیں. آزاد خیال ہیں تو کیا ہے؟ یہ کوئی آزادی ہے؟ اللہ تعالیٰ نے منع کر دیا رک جاؤ. اگر کوئی یہودی یا عیسائی تمہیں دوست بنا رہا ہے نا، مثال کے طور پر کوئی کہتا ہے دوست بن جاؤ، لیکن ہم عقائد پر مذہب کے بارے میں بات نہیں کریں گے، تو اس کو بھائی بھاڑ میں جا، ہم تو مذہب کے اوپر بات کرتے ہیں. اسلام قبول کرتے ہو تو بات ہوگی، نہیں کرتے تو نکلو. یہ ہماری بات، یہ جو میں بات کر رہا ہوں اس کو اپنی زندگی میں پلے باندھ لو کہ جب کوئی ایسے یہودی عیسائی سے سامنا ہو آپ لوگوں کو کہے کہ ہم آزاد خیال ہیں، تو اس کو بھائی جاؤ، ہم آزاد خیال نہیں ہیں. ہم تو قرآن پاک کے مطابق اپنی زندگی کو ہے جو گزارتے ہیں کہ کہ ہماری جو زندگی ہے وہ قرآن پاک کے مطابق ہی ہے. ٹھیک ہے نا. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے فرما دیا کہ کیسے میدان بدر میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے مسلمانوں کی نصرت کی. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا سود سے رک جاؤ کہ سود جو کھانا وہ ٹھیک نہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے بھی اپنا آپس میں محبت اور پیار سے رہو. آپ علیہ السلام نے تو ساری زندگی زندہ نہیں رہنا. تمام انبیاء جو ہے دنیا میں آئے وہ چلے گئے، تو آپ علیہ السلام نے بھی دنیا سے چلے جانا ہے، تو اسلام پر باقی رہنا ہے، اسلام سے پھر نہ جانا. اللہ نے یہ بھی بتا دیا کہ اسلام سے پھر جاؤ گے تو وہ تمہارا ہی گھاٹا ہے، اس میں ہمارا کوئی نقصان ہے. تم نکلو گے تو تمہارا گھاٹا ہے. پھر اللہ نے بتا دیا بھی اس قرآن پاک جو ہدایت والی کتاب ہے اس کے مطابق زندگی گزارو، اسلام کے مطابق زندگی گزارو. تو یہاں تک جو تھی خلاصہ جو تھا یہ سورۃ آل عمران کا تھا. آگے جو ہے سورۃ النساء شروع ہو رہی ہے. سورۃ النساء بھی جو ہے یہ مدنی سورت ہے، مدینہ میں نازل ہوئی ہے، اور اس کے شروع میں ہی جو ہے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ تخلیق آدم کے بارے میں ذکر کر دیا کہ کیسے تمام انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کے حضرت آدم علیہ السلام سے پیدا کیا. حضرت اماں حوا کو جو ہے حضرت آدم علیہ السلام سے پیدا کیا، کہ ہر زندہ کو جو ہے آدم علیہ السلام سے پیدا کیا، کہ جو زندگی دی ہے وہ اللہ تعالیٰ نے دی ہے ہمیں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے آگے بتا دیا کہ اس حیات کو، اس زندگی کو باقی رکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے نکاح کے بارے میں بتا دیا کہ جی نکاح جو ہے یہ ایسا ذریعہ کہ اس سے جو ہے آدم علیہ السلام کی جو یہ اولاد ہے یہ چل رہی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے آگے یہ بھی بتا دیا کہ نکاح جو ہے نکاح کرو. کوئی اگر تم میں سے کوئی انصاف کر سکتا ہے، کوئی کسی کے پاس اتنے وسائل ہیں وہ انصاف بھی پورا کر سکتے ہو، پھر 1 کر لو، 2 کر لو، 3 کر لو، 4 کر لو. لیکن اگر تم 4 کے حقوق ادا نہیں کر سکتے تو پھر 1 ہی کافی ہے. تو پھر 1 ہی کافی ہے. آگے جا کے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ حق مہر کا بتا دیا کہ حق مہر جو ہے یہ عورت کا حق ہے، یہ فرض ہے تم لوگوں کے اوپر اس کو دینا. ہاں اگر وہ آپ کو معاف کر دے تو پھر ایک علیحدہ بات ہے، لیکن آپ کا دینا اس کو فرض ہے، ضروری ہے. حق مہر کا اس کو دینا ضروری ہے. آگے جا کے اللہ تعالیٰ نے وراثت کے بارے میں بتا دیا کہ وراثت جیسے فوت ہو جاتے ہیں والدین تو وراثت جو ہے لڑکے کو ملتی ہے، ایسے ہی جو ہے لڑکی کو بھی وراثت ملے گی. اس کو نصف حصہ ملے گا، دوسرے کو پورا مل جائے گا لڑکے کو. مطلب کہ جس چیز میں حصہ لڑکے کا ہے اسی چیز میں لڑکا اس کی بہن کا بھی، اس لڑکی کا بھی حصہ پورا جو ہے وہ آئے گا. آگے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ وراثت میں کیا کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ کسی کو آگ کر دے، کسی بیٹے بیٹی کو ہم نے آگ کر دے، یہ کسی کو حق نہیں ہے. وراثت جو ہے پوری تقسیم ہوگی. پھر اللہ تعالیٰ نے آگے جو ہے وہ بیوہ کے بارے میں بتا دیا کہ اس کو بھی جو ہے وہ پورا وراثتی حق ملے گا، چاہے کوئی بیوہ ہے، چاہے کوئی شادی شدہ ہے، چاہے کوئی منکوح ہے، کوئی غیر منکوح ہے، اس کو بھی جو ہے اس کا حق پورا جو ہے ملا گیا. ایسے ہی وہ ہے وہ مرد جس کی بیوی فوت ہو گئی ہے تو اس خامن جو ہے اس کو بھی وراثت کا حق پورا جو ہے وہ ملے گا. پھر آگے اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ بتا دیا کہ کن رشتوں سے جو ہے وہ نکاح کرنا جو ہے وہ کیا نام لیتے ہیں اس کا حرام ہے. ان میں ہے ماں ہے، بیٹی ہے، بہن ہے، بھتیجی ہے، بھانجی ہے، پھپھی ہے، خالہ ہے، دودھ پلانے والی رضائی ماں ہے، اور دودھ شریک جو ہے وہ بہن ہے، کہ ان تمام سے جو ہے نکاح جو ہے وہ حرام ہے. تو یہ میرا آج چوتھے سپارے کا خلاصہ تھا. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. انشاءاللہ تعالیٰ یہ چلتے رہیں گے، اور دعا کیجیے گا میرے لیے کہ میں 30 کے 30 سپاروں کا جو ہے وہ خلاصہ وہ اچھے اور بہتر طریقے سے جو ہے آپ لوگوں تک پہنچا سکوں. باقی جو لفظی غلطیاں ہو جاتی ہیں یا جو بھی کوئی بات کمی بیشی ہو جاتی ہے تو اس کے لیے بھی معافی چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ سے بھی معافی چاہتا ہوں. کمی بیشی ہو جاتی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی معاف فرمائے. جزاکم اللہ خیرہ و احسن الجزا.